बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि तमाम बच्चे खैरियत से हैं। मैं हूं आपकी माशरती उलूम की टीचर मिस फरहीन और मैं तमाम बच्चों को आज की क्लास में खुशामदीद कहती हूं। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम आपकी किताब का बाब नंबर 3 पढ़ रहे हैं, जिसका नाम है रियासत और हुकूमत। इसको स्टेट एंड गवर्नमेंट भी कहा जाता है। आज हम इसका सबक नंबर 5 मुकम्मल करेंगे, जिसमें तमाम बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि कवायद और ज़वाबित के माबैन फ़र्क बयान कर सकेंगे और इस बात की वजाहत कर सकेंगे कि वो किसी मुल्क में मुनसिफाना और सेहतमंद सियासी माहौल बनाने में किस तरह मदद करते हैं। तो प्यारे बच्चों, कवायद और ज़वाबित में क्या फ़र्क है हम ये भी पढ़ेंगे और किस तरीके से ये मुल्क का निज़ाम बेहतर तरीके से चलाने में मदद करते हैं, आज हमने इस पर भी बात करनी है। तो प्यारे बच्चों, आज के सबक का आगाज़ हम एक सरगर्मी से करते हैं, जिसमें मैं आपको एक शहर दिखाऊंगी जिसमें ना कोई पुलिस है और ना कोई जो है वो लोगों की हिफाजत का कोई माहौल है। लोगों को दिन दहाड़े लूट लिया जाता है। इसके अलावा कोई ट्रैफिक के कवानीन मौजूद नहीं है। लोग जब ट्रैफिक में जाते हैं तो वहां पर अक्सर एक्सीडेंट भी हो जाता है और इस तरीके से लोगों को बड़ी ही मुश्किल का सामना है। इसके अलावा कचरे का ढेर जगह जगह लगा हुआ है, क्योंकि कहीं पर भी किसी को नहीं कहा जाता कि आप इस कचरे को डब्बे में डालें। किसी के लिए कोई डब्बा भी नहीं मौजूद, कोई डस्टबिन नहीं मौजूद जिसमें वो कचरा डाल सकें। तो प्यारे बच्चों, इस शहर में ऐसे बहुत से मामलात हैं जिससे लोगों को बड़ी तकलीफ है। तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इस शहर में ये मसाइल क्यों हैं? इनको इस मसाइल का सामना क्यों करना पड़ रहा है? क्योंकि यहां पर कोई कानून साज इदारे नहीं है, यहां पर कोई कानून नहीं बनाता। तो इस वजह से, कानून ना होने की वजह से यहां पर ये तमाम मसाइल हैं, है ना? यही वजह है। तो अगर आपको यहां का वजीर आजम या सरबराह बना दिया जाए तो आप किस तरह से इस शहर को जराइम से पाक करेंगे? आपने बनना है सरबराह, मैं नहीं हूं, आप हैं। आपने मुझे बताना है कि आप किस तरह से इस शहर को बेहतर बना सकते हैं। शाबाश, जल्दी से बताएं। कानून बनाएंगे। अगर कोई खिलाफ वर्जी करेगा उस कानून की तो उसको सजा दी जाएगी। तो जब लोगों को सजा दी जाएगी तो उनको इस बात का पता होगा कि कानून तोड़ने से सजा मिलती है, तो इस तरीके से जराइम में कमी बेशी हो जाएगी, है ना? इसके अलावा ट्रैफिक के निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए क्या इक़दाम किए जाएं? यहाँ पे ट्रैफिक के भी बड़े जो है वो खराब हालात है, तो क्या करना चाहिए उसके लिए? शाबाश, वेरी गुड। ट्रैफिक के ऐसे कवानीन बनाए जाएं जिससे लोगों को तकलीफ ना हो, जैसे कि ट्रैफिक इशारों का ख्याल रखें, मुख्तलिफ जो साइन बोर्ड्स हैं उनको देखकर उनका भी ख्याल करें, और अगर कोई उनकी खिलाफ वर्जी करेगा तो उसको भी सजा दी जाएगी, है ना? और शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ कैसे मुमकिन बनाएं? पुलिस होनी चाहिए, है ना, क्योंकि वो हमें सिक्योरिटी फराहम करती है। तो इस तरीके से ये शहर जो है वो बेहतर हो सकता है। तो प्यारे बच्चों, आज मैं आपसे जो कबलस पर पढ़ाई कुछ सवालात करूंगी, इसी को फिर हम आज के सबक में भी जो है उसी से कनेक्ट करेंगे। तो कवानीन क्यों बनाए जाते हैं? ये इंसानों की ही बेहतरी के लिए बनाए जाते हैं, ताकि मुल्क में, शहर में अमन रहे। क्या आप स्कूल के कवानीन पर अमल करते हैं? जी हाँ, तमाम बच्चों को स्कूल के कवानीन पर अमल करना पड़ता है। क्या आप अपने वालिदैन के बनाए हुए असूलों पर अमल करते हैं? जाहिर है हम अमल करते हैं, क्योंकि अगर नहीं करेंगे तो कोई ना कोई सजा तो जरूर मिलती है ना? क्लास या स्कूल के कुछ असूल जो है वो बयान करें जल्दी से। शाबाश। चले प्यारे बच्चों, अब जल्दी से अपनी किताब में कवायद और ज़वाबित और इनके क्या असरात है, आप जल्दी से ये सफ़ा खोलें। उम्मीद है तमाम बच्चों ने सफ़ा खोल लिया है। आज हमने रूल्स एंड लॉज एंड देयर इम्पैक्ट पढ़ना है, यानी कि कवायद और ज़वाबित के क्या असरात हैं। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि रूल्स और लॉज जो है, क्या ये एक ही चीज़ है या ये अलग अलग चीज़ें हैं? कवायद असूलों का ऐसा मजमूए का नाम है जो किसी फर्द, तंजीम या माशरे के जरिए बनाए जाते हैं। कवायद अमूमन गैर तहरीरी और गैर कानूनी असूल होते हैं। मसलन किसी स्कूल को मौसर अंदाज में चलाने के लिए स्कूल इंतजामिया कुछ कवायद मुतारिफ कराती है। इसी तरह मुख्तलिफ इदारों और निज़ाम ज़ब्त को रखने के लिए बनाए जाते हैं। तो प्यारे बच्चों, दरअसल कवायद क्या होते हैं? कवायद जो हैं वो ऐसे कुछ असूल होते हैं, ये ऐसा मजमुआ होता है जिनको तहरीर नहीं किया जाता, बल्कि इनको सिर्फ इसलिए बनाया जाता है ताकि आप किसी भी जगह के निज़ाम को बेहतर कर सकें, स्कूल के निज़ाम को बेहतर कर सकें। जैसे कि कोई खेल है, आप उसके निज़ाम को बेहतर तरीके से चला सकें, उसको बेहतर तरीके से खेल सकें, अपने घर के निज़ाम को बेहतर तरीके से चला सकें। कोई ऑफिस है, वहाँ के निज़ाम को आप बेहतर तरीके से चलाने के लिए कवायद बनाते हैं, और इनके ऊपर कोई सज़ा नहीं होती। अगर आप इनको तोड़ेंगे तो आपको कोई छोटी मोटी पेनल्टी मिलती है। आप कोई कानून तोड़ने के जो है मुर्तकिब नहीं होते जिससे आपको हुकूमत कोई सज़ा दे।
ٹھیک ہے, آپ کو چھوٹی موٹی اسکول میں کوئی سزا یا پیرنٹس کی طرف سے مل سکتی ہے جس کے اوپر پینلٹی کہتے ہیں, لیکن اس کے اوپر آپ گورنمنٹ کی طرف سے سزا کے مرتکب نہیں ہوتے. تو یہ جو ہے یہ کچھ قاعدے ہوتے ہیں. اب ہم قوانین کی بات کر لیتے ہیں, ضوابط کی بات کرتے ہیں. تاہم قوانین ایسے تحریری ضوابط کا مجموعہ ہے جو حکومت بناتی ہے, اور یہ قانونی نوعیت کے حامل ہوتے ہیں. یہ قوانین لچکدار نہیں ہوتے اور انہیں توڑنے کے نتائج شدید ہوتے ہیں. اگر آپ کوئی قانون توڑیں تو حکومت آپ کو سزا دیتی ہے. ان سزاؤں میں قید, جرمانہ یا سزائے موت شامل ہے. یہ قواعد و ضوابط مل کر معاشرے میں ایک صحت مند معاشرتی فضا قائم کرتے ہیں. اور قوانین ایسے ہوتے ہیں جو کہ حکومت بناتی ہے اور یہ لچکدار نہیں ہوتے. اگر آپ ان کو ایک دفعہ توڑیں گے تو آپ کو سزا ملے گی, کیونکہ یہ آپ کو بتایا ہے. یہ تحریری ہوتے ہیں اور ان کے اوپر سزائیں ہوتی ہیں, جرمانے ہوتے ہیں, سزائے موت بھی دی جا سکتی ہے. اور یہی قواعد اور ضوابط جو ہیں یہ مل کر آپ کے معاشرے کو بہتر بناتے ہیں. ہمیں معاشرتی اور اخلاقی طور پر ایک بہتر انسان بنانے کے لیے کچھ اصول بچپن میں طے کیے جاتے ہیں. یہی اصول بعد میں ہمیں قانون کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے تیار کرتے ہیں. قوانین کی پاسداری کا سب سے بڑا مقصد ملک کو پرامن اور خوشحال بنانا ہے. کسی ملک میں جب قوانین کا نفاذ ہوتا ہے یا معاشرے میں اصول بناتے ہیں تو اس کا بنیادی مقصد بنیادی انسانی حقوق کا تحفظ کرنا, معاشرے کے کمزور طبقوں کو یکساں مواقع فراہم کرنا. اگر ایک طاقتور شخص معاشرے میں کسی کمزور فرد کو تکلیف دیتا ہے تو اسے طاقتور شخص کی معاشرتی حیثیت یا پس منظر سے قطع نظر قانون کے مطابق سزا ملتی ہے. یہ ملک میں ایک مستحکم ماحول مہیا کرتا ہے جس کے نتیجے میں امن و امان پیدا ہوتا ہے. تو پیارے بچوں, بچپن سے ہی آپ کے لیے کچھ جو ہے وہ اصول بنائے جاتے ہیں, گھر میں, اسکول میں, سوسائٹی میں. جب آپ ان کو فالو کرتے ہیں تو بچپن سے آپ کو یہ بات سکھائی جاتی ہے کہ تاکہ آپ ایک ایسے شہری بنے جو قوانین کو بھی آگے جا کے فالو کرے اور ایک اچھا شہری بنے, ذمہ دار شہری بنے. اور اگر آپ ان قوانین کو توڑتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ آپ جو ہے سزا کے مرتکب ہوتے ہیں. یہ قوانین اس لیے بنائے جاتے ہیں, حکومت ان قوانین کو اس لیے بنائی جاتی ہے تاکہ تمام لوگوں کی حفاظت جو ہے وہ ممکن بنائی جائے. اور ان کی سزا کیا ہوگی کہ اگر کوئی بہت اثر و رسوخ والا شخص ہے وہ بھی اگر قانون کو توڑے گا تو آپ نے پھر قانون اس چیز کو نہیں دیکھے گا کہ اس کا کیا بیک گراؤنڈ ہے, یہ کتنا امیر ہے یا کتنا اثر و رسوخ والا ہے, اس کو بھی وہی سزا ملے گی جو کسی غریب شخص کو ملے گی. اسی طریقے سے معاشرہ جو ہے وہ پھلتا پھولتا ہے اور ترقی کرتا ہے. تو پیارے بچوں, مشق کے طور پر آپ یہ ورک شیٹ جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں یا اپنی ٹیچر سے پرنٹ فارم میں حاصل کر سکتے ہیں. تو کیا آپ کبھی کوئی اصول توڑا ہے؟ اگر اس کے بعد کیا ہوا اس کے بارے میں سوچیں. آپ نے اصول توڑا, کیا کوئی نتیجہ نکلا؟ قوانین کو توڑنے کے خلاف نتائج ہوتے ہیں. کسی اصول یا قانون کو توڑنے کے نتیجے سوچیں اور لکھیں. تو پیارے بچوں, اگر قانون شکنی کی جائے تو اس کا کیا نتیجہ ہوگا؟ جیسے کہ ٹریفک کا کوئی قانون توڑ دیا جائے. اور اگر آپ کو اپنے اسکول کا قاعدہ توڑتے ہیں تو اس کا کیا نتیجہ ہوگا؟ آپ نے دونوں کو جو ہے وہ یہاں درج کرنا ہے. ٹھیک ہے, اگر میں گاڑی چلا رہی ہوں اور میں ٹریفک لائٹ جو ہے وہ ریڈ ہے اور میں اس پر گاڑی نکال لوں تو اس کا کیا نتیجہ ہوگا؟ مجھے جرمانہ ہوگا, ہے نا. ہو سکتا ہے میرا لائسنس کینسل کر دیا جائے. تو یہ اس طریقے کے جو ہیں وہ یہ قانون توڑنے کا نتیجہ ہے. اور اگر آپ اسکول لیٹ آتے ہیں تو اس قاعدے کو کی شکنی میں آپ کو کیا سزا دی جائے گی, اس کا کیا نتیجہ ہوگا, آپ نے اس کو بھی درج کرنا ہے. ٹھیک ہے, ویڈیو کو پاز کریں اور جلدی سے اس شیٹ کو مکمل کریں. اس ورک شیٹ کو مکمل کرنے سے آپ کو یہ پتا چلا کہ قاعدے میں اور قانون میں کیا فرق ہوتا ہے اور ان کی سزائیں کس طریقے سے ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, آج کا خلاصہ یہ ہے کہ بچوں نے قاعدے اور قوانین فرد کے ساتھ ساتھ معاشرے کو منظم کرنے کے لیے بنائے جاتے ہیں, اور اخلاقی طور پر قوانین پر عمل کرنے کے لیے ہر شخص جو ہے وہ اس کا پابند ہوتا ہے, اور ہم قانونی طور پر قوانین پر عمل کرنے کے لیے پابند ہے تمام لوگ جو ہیں. ٹھیک ہے, تو پیارے بچوں, آپ نے آج ہوم ورک میں جو مشق میں سوال دیا گیا ہے, اصول اور ضوابط کس طرح سے ایک بہتر معاشرے کو تشکیل دیتے ہیں, آپ نے اس کے اوپر ایک نوٹ لکھنا ہے. اس کے علاوہ گھر کے کام نمبر 3 سے آپ نے بچپن میں کس قسم کے قائد پر عمل کرنا پڑا اور آپ کے خیال میں ان قائد نے کس طرح قواعد نے آپ کو ایک بہتر انسان بنایا ہے, آپ نے اس کے اوپر بھی ایک چھوٹا سا نوٹ جو ہے آپ اپنی کاپی میں لکھیں گے. تو پیارے بچوں, انشاءاللہ تعالی اگلی کلاس میں ہم جمہوری حکومت کی تشکیل کے بارے میں پڑھیں گے. تب تک آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.